हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल अल्टीमेट ओपिनियन पर। तो आज हम पॉडकास्ट की शुरुआत कर रहे हैं। जो हमारे साथ मेहमान हैं, वो कारी तनवीर हैं। स्वागत है कारी तनवीर जी हमारे अल्टीमेट ओपिनियन चैनल पर। जज़ाक कारी तनवीर जी, बताइए, अपने बारे में बताइए थोड़ा। जी, मैं यहाँ मदरसा दारुल शब्बीरिया गाँव हलवो के अंदर पड़ता है, ज़िला सहारनपुर रोड पे ही है। 6-7 साल से खिदमत दे रहा हूँ और मैं हिफ्ज़ की दरसगाह में एक मुदर्रिस के तौर पर काम कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझसे इसी तरह काम लेते रहे और बच्चे कामयाब होते रहे। ये मेरी खिदमत है। जी, मदरसे में जैसे अरबी है, उर्दू है, जैसे हिंदी वगैरह भी पढ़ाई जाती जी, है? जी। हाँ, हाँ। हमारे यहाँ तक 5वीं तक अशरी तालीम यानी दुनियावी जो तालीम कहते हैं वो भी है और अल्हम्दुलिल्लाह कायदे से लेकर के नूरानी कायदे से लेकर के हिफ्ज़ मुकम्मल तक यहाँ पर तालीम दी जाती है। उसके साथ में उर्दू की तालीम बहुत अच्छे तरीके से दी जाती कारी तनवीर जी, जैसा आपका नाम कारी है, आप कारी हैं। है। जी, जी। वो कारी और मौलवी आपने सुना होगा, जी, जी। हाफिज, आलिम और मुफ्ती। तो इन चीज़ों में क्या डिफरेंस होता है, क्या अंतर होता है? थोड़ा सा समझाइए हमारे दर्शकों को। जी, जी, माशाअल्लाह बहुत अच्छा सवाल किया हमारे भाई ने। मैं इसके ऊपर बिल्कुल अव्वल से ही यानी ये कह लो कि शुरू से ही रोशनी डालने की कोशिश करूँगा। उम्मीद है कि मेरी बात तमाम हज़रात की समझ में आएगी। असल क्या है जब हम दीनी तालीम हासिल करते हैं यानी बच्चों को दीनी इल्म पढ़ाते हैं, तो उनके हाथ में एक कायदा देते हैं नूरानी कायदा। वो तमाम बच्चों को मिलता है कि भई यहाँ से शुरू करना है। वो उससे पढ़ना शुरू करते हैं अलिफ बा ता सा। ये उसकी बिल्कुल इब्तिदा की सीढ़ी होती है, यहाँ से वो चलना शुरू करता है। इस नूरानी कायदे के मुकम्मल होने के बाद वो कुरान करीम नाज़रा यानी देख कर के पढ़ता है और हमारे कुरान करीम के अंदर 30 पारे हैं, वो उनको नाज़रा ही पूरा करता है। अब नाज़रा पूरा करने के बाद उसने देख कर के कुरान पढ़ लिया, उसे किसी चीज़ का टाइटल नहीं मिला। नाज़रा इंग्लिश में यानी जाने तो रीडिंग, रीडिंग। एक तरह से रीडिंग। हाँ, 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 ये कह लो जी, कि रीडिंग उसको देख कर के पढ़ना। अब उसको किसी चीज़ का टाइटल नहीं मिला। उसके बाद फिर वो हाफ़िज़ा शुरू करेगा, यानी कुरान को बगैर देखे पढ़ेगा। जी, समझ में आई जी, बात? जी। वो बगैर देखे पढ़ेगा, पढ़ता जाएगा, उसको अपने सीने के अंदर बिल्कुल बगैर देखे महफ़ूज़ कर लेगा उन 30 पारों को। फिर उसको हाफ़िज़ का टाइटल मिल जाएगा। यानी हम उसको हाफ़िज़ कह कर के बुलाएँगे, हाफ़िज़ साहब। अगर उसने नाज़रा कुरान किया, देख कर के पढ़ा, उसको हाफ़िज़ नहीं कह सकते। अगर उसने हिफ़्ज़ कर लिया उस कुरान को 30 पारों को अपने सीने के अंदर महफ़ूज़ कर लिया, तो उसको हाफ़िज़ का टाइटल मिल गया। जी, यानी कह लो कि हाफ़िज़ की डिग्री मिल गई। इसके बाद अब क़ारी आपने सवाल किया, क़ारी क्या होता है? इसके लिए अलग से मेहनत करनी पड़ती है। मिसाल के तौर पे मैं आपको बताऊँ कि सूरह फ़ातिहा का ले लो। जी। अब सूरह फ़ातिहा को उसको अंदाज़ है पढ़ने का अलग-अलग। पहला अंदाज़ ये है, दूसरा अंदाज़ ये है, तीसरा अंदाज़ जैसे ये हमने है। म्यूजिक में भी देखा होगा, हाँ, सुर लगते हाँ। हैं, इस तरह से जी, कारी जी। में होता है। चलो मैं ख़ैर वहाँ कंपैरिज़न नहीं कर सकता उसको, लेकिन ये है कि उसको 7 अंदाज़ बिल्कुल। यानी आवाज़ अलग-अलग जी, 7 तरीके से आवाज़ है। वो किसी भी तरह की आवाज़ ले सकता है। वो जो 7 में से 1 आवाज़ याद कर ले, 2 कर ले, 7 कर ले, उसके लिए भी हमारे मदारिसों के अंदर अलग-अलग से कोर्स है, 2 सालाना कोर्स है, सालाना कोर्स है, 5 साल का भी कोर्स है। अब वो वहाँ 2 साल लगाएगा, 5 साल लगाएगा, फिर उसको क़ारी का टाइटल मिल जाता है। जी, इसके बाद आपने सवाल किया आलिम क्या होता है, जी। मौलाना क्या होता है? अब उसके लिए न नूरानी कायदा याद किया उसने, देख कर के पढ़ा, कुरान देख कर के पढ़ा, हिफ्ज़ मुकम्मल कर लिया, हाफ़िज़ हो गया, 2 साल अलग से लगाए, क़ारी हो गया। इसके बाद उसने 8 साल मुसलसल लगाने पड़ेंगे। उसमें हमारी हदीस शरीफ, फ़ारसी और कुरान का तर्जमा यानी कुरान का अर्थ, कुरान की तफ़सीर। यानी कि मौलवियत जो होती है, जैसे कोई कोर्स 4 साल का जी, होता है, जी, इस जी। तरह ही 8 साल की 8 डिग्री साल होती है। डिग्री होती है। जी, जी। 8 साल उसने मुसलसल मेहनत करनी पड़ेगी। बाद मदरसों में 7 साल का भी हो गया, लेकिन हमारे जो करीब में है मजारुल उलूम सहारनपुर, उसमें आज भी 8 ही साल का कोर्स है। और वहाँ आपको इस मेहनत करनी पड़ेगी 8 साल तक के, जब जा कर के वो कुरान का तर्जमा करेगा, कुरान की जो है तफ़सीर करेगा, बयानात करेगा, मसले-मसाइलों में वो पुख्तगी हासिल कर लेगा। अब उसको जा कर के 8 साल के बाद आलिम का टाइटल मिलेगा। अब इसमें एक चीज़ रह गई, आलिम के बाद उसको सारी चीज़ें याद हो गई, वो पढ़ा भी सकता है, बेहतरीन मुक़र्रिर हो गया, तक़रीर कर सकता है, बयानात कर सकता है, कुरान का तर्जमा बता सकता है, तफ़सीर कर सकता है।
لیکن اس کو اتھارٹی یہ نہیں ہے کہ وہ کہیں فتویٰ دے دے، جی، جی۔ یہ فتوے بات کے لیے الگ اس کو 1 سال پھر لگانا پڑے گا 1 مفتی سال کے پہلے لیے، مفتی کے پھر لیے۔ مفتی کورس کرنا پڑے گا، مفتی کورس کرنے کے بعد میں اس کو پھر فتوے کی اتھارٹی ہوگی، یعنی لوگ باگ اس سے جا کر کے مسائل معلوم کر سکتے ہیں۔ حالانکہ عالم کے پاس بھی وہ ذخیرہ موجود ہے، لیکن اس کو بڑوں کی طرف سے اتھارٹی نہیں ہے، جی، وہ اتھارٹی مفتی کے پاس ہے کہ اس سے آپ جا کر کے مسائل معلوم کریں۔ اور یہی ایک میں نے روشنی ڈالی اس کے اوپر، امید ہے کہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ پہلے ہمیں نورانی قاعدہ پڑھنا پڑے گا، اس کے بعد میں قرآن شریف ناظرہ یعنی دیکھ کر کے پڑھنی پڑے گی، اور اس کے بعد حفظ کرنا پڑے گا، پورے قرآن کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کرنا پڑے گا، پھر جا کر کے حافظ کا ٹائٹل ملے گا، 2 سال الگ سے لگانے پڑیں گے، اس کے بعد قاری کا ٹائٹل ملے گا، پھر 8 سال الگ سے لگانے پڑیں گے، پھر عالم کا ٹائٹل ملے گا، اور پھر ہمیں افتاء کرنی پڑے گی، مفتیت اس کا 1 سال الگ سے لگانا پڑے گا، پھر آپ کو مفتی کا ٹائٹل ملے گا۔ اچھا ایک اور بات کلیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ جیسے مفتی کو بن گیا کوئی، جی اگر مفتی ہے وہ اپنے گھر ہی بیٹھ کے فتویٰ دے سکتا ہے یا کسی اس سے سنسد سے جڑا ہونا چاہیے، جیسے مدارس ہو گئے دیوبند وغیرہ، وہیں سے دینا پڑے گا فتویٰ یا کہیں سے بھی دے سکتا ہے؟ نہیں، یہ جو ہے اگر بڑا مسئلہ ہے تو اس کے لیے بہت سارے مفتیوں کو مشورہ کرنا پڑتا ہے، دیکھنا پڑتا ہے کتابوں کے اندر، پھر وہ دے سکتا ہے۔ اگر چھوٹا موٹا عام مسئلہ ہے، ہمارے جس طرح جینے کا طریقہ، اس میں چھوٹے موٹے مسائل ہے، تو مفتی دے سکتا ہے اپنے گھر بیٹھ کر کے، اس کے پاس اتھارٹی ہے، ڈگری ہے اس کے پاس۔ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جی جو جی پیچھے جائیں گے، جی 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 جو ان کے خلیفہ ہے تھوڑے ان کے بارے میں بات کریں گے، کس طرح سے خلیفہ کام کرتے ہیں، کیا خلیفہ کیا ہوتا ہے؟ مین چیز یہ بتاؤ کہ ہوں خلیفہ کیا ہوتا ہے؟ جی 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 آپ کا سوال ماشاءاللہ بہت اچھا ہے۔ میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں سے پردہ کرنے کے بعد 4 خلیفہ ہوئے۔ جی حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ پہلے خلیفہ ہے، اول خلیفہ، اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ دوسرے خلیفہ ہوئے، تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، اور تیسرے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ یہ مسلمانوں کو یاد رکھنے چاہیے کہ ہمارے 4 خلیفہ ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں وہ پاکیزہ اور نورانی طریقہ جو موجود تھا، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر ہوئی کہ میرے جانے کے بعد یہ جو ہے یہ طریقہ کون سنبھالے گا، کس طرح چلے گا، ان مسلمانوں کو کون سنبھالے گا، ان مسلمانوں کا پیراکار کون ہوگا، کون ان کو راستے پر لگائے گا، یہ ساری چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دلوں کے اندر آئی بات، تو مشورہ کیا صحابہ رضی اللہ عنہ سے۔ صحابہ کہتے ہیں کہ جو ایمانی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ موجود رہے۔ جی پھر اس کے بعد اول جو ہمارے خلیفہ ہے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو چنا گیا اس کے لیے، وہی آپ کا طریقہ نورانی طریقہ پاکیزہ طریقہ امت کے پاس پہنچایا کرتے تھے وہ۔ اس کے بعد ابوبکر رضی اللہ عنہ یہاں سے پردہ فرما گئے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا بھی پاکیزہ طریقہ وہی رہا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا۔ اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا طریقہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا تھا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ چوتھے خلیفہ یعنی آخری خلیفہ ہوئے۔ تو حضرت علی کے ساتھ ان کا کیا رشتہ تھا، تھوڑا سا وہ بھی اچھا یہ بتائیے بھی میں روشنی حضور ڈالنے آپ کی کے کوشش ساتھ۔ کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت علی رضی اللہ عنہ داماد ہوئے، جی اور اسی طریقے سے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بھی داماد ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے شوہر تھے، اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی لڑکی ہے۔ حضرت عثمان کے یہاں بھی 2 لڑکی ہے، اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہے۔ یہ میرے تک جانکاری ہے۔